औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मेरे दोस्त कोरियन ज़बान सीख रहे हैं उनके लिए बुक 1 के चैप्टर 2 की आज मैं इंफॉर्मेशन दूंगा कि इसके अंदर उन्होंने क्या समझाया है और क्या पढ़ाया है। सबसे पहले तो आप ये देखें कि ये कॉन्सोनेंट इन्होंने कॉन्सोनेंट पर बनाया कि कॉन्सोनेंट की प्रैक्टिस किस तरह की जाती है। ये देखें, ये कॉन्सोनेंट लिखे हुए हैं, कॉन्सोनेंट लिखे हुए हैं और इनको इस तरह लिखने का इन्होंने बताया गया खानों में। सबसे पहले तो हम कॉन्सोनेंट को अदा करेंगे। इससे पहले हमारी वीडियो के 3-4 वीडियो बनी है जिनके अंदर कॉन्सोनेंट और वोवल्स के मुतालिक बताया गया है। तो उनकी स्टेप वाइज आवाज़ों को भी बताया गया कि अगर फर्स्ट सेकंड और थर्ड पे हो, मतलब कि जो किसी अल्फाज के शुरू में आते हैं तो कॉन्सोनेंट वो क्या आवाज़ देते हैं, और कुछ कॉन्सोनेंट जो दरमियान में आते हैं वो अपनी आवाज़ चेंज करते हैं, और कुछ कॉन्सोनेंट जब लास्ट में आएंगे वो आवाज़ चेंज करते हैं। ये पिछली वीडियो में मैंने आपको समझाया है, और इस वीडियो में खाली हम कॉन्सोनेंट को पढ़ेंगे और इसको लिखने का तरीक़ाकार समझेंगे, क्योंकि ये बुक 1 के चैप्टर 2 के अंदर इन्होंने ये समझाया कि इसे लिखा किस तरह जाता है कॉन्सोनेंट, और इनको अदा किस तरह करेंगे और इसके अंदर जुमले किस तरह बनेंगे। सबसे पहले तो ये देखें खीयोक, दूसरे नियन, थीगत, रियल, मियाम, फियोप, शियत, इयंग, जियत, चियत। उसके बाद देखें आगे थियत, फियोप, हियत। ये थे कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट को लिखने का तरीक़ाकार क्या है, ये देखें। कॉन्सोनेंट को लिखने का तरीक़ाकार उन्होंने इस तरह बताया है कि बाएं से दाएं, दाएं से बाएं से दाएं और ऊपर से नीचे को खियोक लिखा जाएगा। ये लिखने का इन्होंने तरीक़ाकार बताया, और ये खाने इन्होंने बनाए कि इसके अंदर आप लिख लिख के प्रैक्टिस करें। ये कॉन्सोनेंट तो आपने पिछली मेरी वीडियो में याद कर लिए होंगे, और अब इसकी यहाँ पे आप प्रैक्टिस करें, जितनी इनको लिखने की प्रैक्टिस करें। आपको जितने ज़्यादा लिखेंगे इतने अच्छे तरीके से ये कॉन्सोनेंट आ जाएंगे। आगे चल के देखते हैं कि कॉन्सोनेंट वॉवल्स के साथ मिलकर कैसे जुमले बनते हैं। जी हाँ, ये देखें, ये देखें, ये वोवल्स हैं, वोवल्स लिखे हुए हैं, जिसके बाद नीचे ये कॉन्सोनेंट लिखे हुए हैं। ये उन्होंने इसलिए बनाया है कि आप इस तरह प्रैक्टिस करके इन्हें लिखें और याद करें। जैसे खा, ख्या, खू, ख्यो, खू, ख्यू, खू, ख्यू, खू, खी, खी। ये इन्होंने लिखा है इसी तरह ना, न्या, नू, न्यो, नो, न्यू, नु, नो, नो, न्यू, नि, नी। ये देखें, इस तरह इन्होंने इसके अंदर प्रैक्टिस का बताया कि किस तरह आप लिख के इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस तरह आप इन्हें याद करें और लिखें, इसके अंदर प्रैक्टिस करें। ये प्रैक्टिस के लिए है, जितनी ज़्यादा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे ये अच्छे तरीके से आपको याद होंगे। आगे चल के देखते हैं और इसके अंदर मज़ीद क्या बताया इस चैप्टर के अंदर। हाँ साथियों, इस चैप्टर के अंदर ये वोकैबरी आ चुकी है। वोकैबरी सीखेंगे और वोकैबरी को अच्छे तरीके से याद करें। जितनी ज़्यादा आपकी वोकैबरी अच्छी होगी और ज़्यादा याद की होगी, आपको कोरियन ज़बान आसानी से पढ़ सकेंगे। सबसे पहले तो कोरियन ज़बान के अंदर अब जो वोकैबरी आई है वो चैप्टर 2 के अंदर आई है, जिसके अंदर हम इस तरह पढ़ेंगे, इसको पढ़ने का और इसके मायने याद करेंगे। खासू गुलकार, आएगा बच्चा, नेमू ब्लैक बोर्ड, तारी टांगे, सूर्य आवाज़, मुजा टोपी, आबाजी अबाजी, साजे शेर, सेव कीड़े मकोड़े, चियोगे रबड़, चीमा स्काट, खू नाक, थाचो शुतुरमुर्ग, फूथो अंगूर, हुसो झील। ये चैप्टर 2 की वोकैबरी है जो हमने आज सीखी और पढ़ी है। नीचे देखते हैं इन्होंने नीचे क्या समझाया। इसकी ये कोई प्रैक्टिस बताइए कि जैसे आप जोड़ करते हैं इस तरह ये कॉन्सोनेंट वोवल्स को मिलाएं और इसके जुमले बनाएं। खा, था, मा, सा, फा, फ्या, ना, रा, छा, छा, खा, था, फा, छू, खू, थू, फ्यू। ये इस तरह आप इसे दोहराएं और इसकी प्रैक्टिस करें। इनको इन्हें जोड़ें, जोड़ के इनके अल्फाजों बनाएं। नीचे फिर इन्होंने 4 अल्फाजों पे मुश्तमिल अलग-अलग 4 अल्फाजों में बना दिया है जो इस तरह पढ़े जाएंगे। नोरे, मूरे, नोरे, मूरे, सायो, जायो, फुतो, फ्यूदो, खींचा, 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 खो, ख्यू, खू, ख्यू, थायो, थायो, थायो।
یہ اس کی پریکٹس کریں اور انہیں آپس میں ملا کے پڑھیں کانسوننٹ اور ووولز کو. جب ملائیں گے تو یہ جملے بنیں گے، جملوں سے الفاظ. اور آگے چل کے دیکھتے ہیں کیا انہوں نے اور اس چیپٹر میں بتایا سمجھا. یہ آگے دیکھیں، یہ ڈبل کانسوننٹ آ گئے ہیں، جو 5 عدد ڈبل کانسوننٹ ہیں ان کے متعلق یہ سمجھا رہے ہیں کہ یہ کس طرح لکھے ہیں. سنگ ہیوک، سنگ تھیکا، سنگ پھیوپ، سنگ شیت، سنگ چھیت. یہ اس طرح ادا کیے جائیں گے اور اس طرح لکھے جائیں گے. یہ انہوں نے لکھنے کا طریقہ کار بتا دیا ہے. تو یہ آگے انہوں نے یہ اس کی پریکٹس بھی بتا دی کہ یہ کھانے بنا کے لکھنے کی آپ اس میں پریکٹس کریں. آگے دیکھیں ووکیبری پھر آگے یہ ووکیبری پڑھتے ہیں کہ یہ کیا بتا رہے. کھوچی چڑیا، اوکھے اوکھے کندہ، کھوئی تو رامی تریڈی، پھوری پھوری جاڑ، اوجوشی انکال، چھیکے سالن. یہ دیکھیں اس میں ووکیبری ہے، اسے بھی آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیں. نیچے دیکھتے ہیں انہوں نے پھر نیچے اسی طرح کانسوننٹ اور واولس ملا کر جملے بنانے کا طریقہ کار سمجھایا ہے، پڑھایا ہے. یہ ڈبل کانسوننٹ ہیں جو واولس کے ساتھ مل کے جملے بنتے ہیں. کھا، تھا، پھا، سا، جا، کھو، تھو، پھو، سو، جو. کھو، تھو، پھو، سو، جو. کھی، تھی، پھی، شی، جی. یہ دیکھیں اس طرح آپ انہیں ملا کے جملے بنانے کی کوشش کریں. شروع میں تو غلطی بنیں گے، تھوڑے غلط ہوں گے، لیکن کوشش کریں کانسوننٹ ووولس جو یاد کیے ان کی آوازوں کے متعلق ان کو ملائیں اور انہیں ادا کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو یہ آ جائیں، ملانا جملے بنانا آ جائیں. آگے دیکھتے ہیں آگے اس میں کیا سمجھایا پڑھایا ہے. آگے بھی بک 1 کے چیپٹر 2 کے اندر ووکیبری ہے. ووکیبری اس طرح پڑھیں گے. یہ دیکھیں اس کے اندر انہوں نے یہ کتاب دی ہے، کتاب چھک کتاب کو کہتے ہیں. یہ آگے انہوں نے کھانے دیے ہیں، اس کے اندر آپ لکھ کے اس کی پریکٹس کریں. یہ دیکھیں 3 الفاظ سے مل کے یہ ایک جملہ بنا ہے چھک. یہ دیکھیں کانسوننٹ واولس کانسوننٹ چھک کتاب، پھاک باہر. یہ دیکھیں 4 الفاظ سے مل کے ایک جملہ بنا ہے جس کے اندر کانسوننٹ واولس اور ڈبل کانسوننٹ ہے. پھاک باہر، نون برف، سن پہاڑ، ات کپڑے، کھچ پھول، پھیال ستارہ، مال گھوڑا، سام دین، تارک مرغی. یہ ووکیبری ہے چیپٹر 2 کی. آگے دیکھتے ہیں آگے کیا سمجھا ہے. یہ بک 1 کے چیپٹر 2 کی ہم نے ووکیبری پڑھ لی اور ووکیبری کے بعد یہ آگے دیکھیں. آگے پھر انہوں نے جملے بنانے کا طریقہ کار سمجھا رہے ہیں. چھک کتاب، سکسا، ماچھی ماک، ات کپڑے، ناچ، کھوچ، کھل، پھن تال، سیول، اپ، چھپ، سوپ. یہ اسی طرح انہوں نے سمجھایا. یہ نیچے دیکھیں، نیچے یہ سمجھا رہے ہیں کہ جہاں پر کانسوننٹ آئیں گے ڈبل کانسوننٹ اور یہ کانسوننٹ اینگ جہاں پہ آئے گا یہ اپنی جگہ چھوڑ دے گا. یہ اپنے سے پہلے آنے والے کانسوننٹ کو جگہ دے دے گا. جیسے یہ دیکھیں یہ پہلے جملہ اس طرح بن رہا ہے پھاپل، تو یہ اپنی جگہ یہاں تبدیل کر رہا ہے پھاپل. تو یہ تبدیل کر کے کچھ اس طرح جملہ بن جائے گا پھاپھل. اینگ جو ہے ہٹ جائے گا، اینگ اپنے سے پہلے والے کانسوننٹ کو جگہ دے دے گا تو یہ بن جائے گا پھاپل. شروع میں یہ پھاپل اس طرح. یہ دیکھیں انہوں نے سمجھانے کے لیے یہ مثال دی ہے کہ یہ جب 2 کانسوننٹ آپس میں آ جائیں گے اور جب اینگ آئے گا، اینگ اپنا جگہ چھوڑ دے گا، اپنے سے پہلے آنے والے کانسوننٹ کو اپنی جگہ دے دے گا تو یہ دیکھیں یہ یہاں تبدیل ہو رہی ہے. اینگ اپنی جگہ چھوڑ رہا ہے اور یہاں پہ یہ اپنے آنے سے پہلے جو کانسوننٹ ہے اسے جگہ دے رہا ہے. جیسے یہ دیکھیں پھاپل. اس کے بعد دیکھیں ماگویو. یہ اس طرح انہوں نے بتایا ماگویو میں اینگ جو ہے پھر غائب ہو جائے گا اور اپنی جگہ اپنے سے پہلے کانسوننٹ جو آ رہا ہے اسے دے دے گا. موگویو
मागोयो खाते हैं, मागोयो खाएं। ये था बुक 1 के चैप्टर 2 की इंफॉर्मेशन जो मैंने आप तक पहुंचाई है। हो सकता है इसमें इंसान हो, गलती हो सकती है, अगर हो जाए तो गलती तो मेरी रहनुमाई कर दें। तो अगर आपको ये मेरी काविश अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो मेरे चैनल रिजवान मलिक को लाइक सब्सक्राइब कर दें ताकि मज़ीद इससे अगले चैप्टर भी आपके सीख सकें, आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।